बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 30 जुलाई 2025 बरोज़ बहुत सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। दो रियासती जो हल है उसके इलाकाई इस्तेहकाम की कुंजी है सऊदी वज़ीर दाखिला। सऊदी वज़ीर ख़ारजा जो शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने कहा है कि इसराइल फ़लस्तीन बहरान के दो रियासी हल का जो नफाज है वो इलाकाई इस्तेहकाम की कुंजी है। वो मसला फ़लस्तीन के पुरअमन हल और दो रियासी हल के नफाज से मुतल्लिक़ एक आला सतह की बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताह पर खिताब कर रहे थे। बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर में सऊदी अरब और जो फ्रांस है उसकी मुश्तरका सदारत में हो रही है। बदलती दुनिया और मीडिया सऊदी मीडिया फोरम 2026 रियाद में होगा। सऊदी अरब के फरमानरवा शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ की ज़ेर सरपरस्ती मीडिया फोरम जो है का आइंदा एडिशन 2 फरवरी 2026 को रियाद में मुनक़्क़द किया जाएगा। एसपी के मुताबिक फोरम में 250 से ज़्यादा मीडिया इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखने वाली मुकामी और आलमी कंपनियाँ और फैसला साज शख्सियात शिरकत करेंगी। वज़ीर इत्तलात और नशरियात सलमान अल-दोसरी ने शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से भरपूर ताउन पर ख़ुसूसी शुक्रिया अदा किया, जिसके बायस सऊदी अरब के विजन 2030 के टारगेट का हसूल आसान हुआ है। सऊदी अरब के गज़ा के लिए गज़ाई इमदाद 6 ट्रक रफ़ा क्रॉसिंग से गुजरे। गज़ाई इमदाद लेकर जाने वाले 6 सऊदी ट्रक मंगल को गज़ा में दाखिल हुए और रफ़ा बॉर्डर क्रॉसिंग करके गुजरे। एसपी के मुताबिक सऊदी इमदादी एजेंसी शाह सलमान मरकज़ के ज़रिए फ्राहम की जाने वाली ये इंसानी इमदाद फ़लस्तीनी अवाम की फ़ौरी मदद के लिए सऊदी अरब की जारी मुहिम का हिस्सा है। गज़ा में कहत जो है उसकी बदतरीन सूरत हाल सामने आ रही है और वसी पैमाने पर अमवात से बचने के लिए फ़ौरी इक़दामात की ज़रूरत है। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि इलाके में 1 लाख ख़वातीन और बच्चे ग़ज़ाई किल्लत का शिकार हैं। गज़ा की मौजूदा सूरत हाल के सिलसिले में माहिरीन ने खबरदार किया है कि वहाँ कहत के ख़तरात पैदा हो गए हैं, क्योंकि 21 माह से जारी जंग के दौरान ज़्यादातर लोगों के पास माली वसाइल बाकी नहीं रहे। बैनुल-अक़वामी दबाव के बाद इसराइल की जानब से इतवार को ये ऐलान सामने आया था कि मज़ीद इमदादी सामान की तरसील की जाएगी। गज़ा में वज़ारत सेहत के मुताबिक पिछले 3 हफ्तों के दौरान दर्जनों फ़लस्तीनी भूख से मुतल्लिका वजहात जो हैं उसके बाइस जान से हाथ धो बैठे। मजमूई तौर पर 147 हलाकतें हुई हैं, उनमें 88 बच्चे हैं। ज़्यादातर अमवात गुज़श्ता चंद हफ्तों के दौरान हुई हैं। इकामा और मुलाजमत कवानीन की खिलाफ वर्जी, गैर मुल्कियों और शहरियों के खिलाफ 17,600 फैसले। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने इंतजामी कमेटियों के जरिए 1 महीने के दौरान इकामा, मुलाजमत और शहरी अमन कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों के 17,600 फैसले जारी किए। अखबार 24 के मुताबिक बयान में कहा गया, सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की उनके खिलाफ जो है कैद, जुर्माने और डिपोर्ट की सजाएं दी गई। महकमा पासपोर्ट ने मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों पर जोर दिया कि वो इकामा, मुलाजमत और शहरी अमन कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को ट्रांसपोर्ट, रोज़गार, रहाइश, पनाह, किसी भी किस्म के ताउन या उनकी पर्दापोशी से गुरेज करें। याद रहे, इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों को रोज़गार और ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम करना कानून शिकनी है, जबकि ऐसे लोग जो गैर कानूनी तौर पर सरहद अबूर करके मुमलिकत में दाखिल होते हैं उनके साथ किसी भी किस्म का ताउन करना संगीन खिलाफ वर्जी शुमार किया जाता है। सऊदी वज़ीर दाखिला ने जो पेरिस पुलिस के ऑपरेशन सेंटर का दौरा किया। सऊदी अरब के वज़ीर दाखिला शहज़ादा अब्दुल-अज़ीज़ बिन सऊद बिन नाइफ ने फ्रांस के सरकारी दौरे के दौरान पेरिस में पुलिस ऑपरेशन सेंटर का दौरा किया और मुख्तलिफ सरगर्मियों का जायज़ा लिया। एसपी के मुताबिक वज़ीर दाखिला ने दौरे के दौरान सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने के लिए फ्रांसीसी वज़रा और जो हुकाम हैं उनसे मुलाकातें की हैं। पेरिस पुलिस पर जो फैक्चर के सरबराह लॉरियन नॉइनर ने सऊदी वज़ीर दाखिला का खैर मकदम किया। 2 घंटे तक जो है पैदल जो है वो सफ़र गारे हिरा का, लेकिन अब मुसाफत होगी सिर्फ 3 मिनट में, वो भी मोनो रेल के ज़रिए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सऊदी इंटरटेनमेंट अथॉरिटी के सरबराह तुर्की आला शेख ने कहा है कि ज़ायरीन की सहूलत और ट्रांसपोर्ट के वसाइल को जदीद बनाने के लिए गारे सौर पर मोनो रेल मनसूबे पर काम किया जा रहा है। अखबार 24 के मुताबिक जो आली शेख ने बताया कि मोनो रेल मनसूबे की तकमील से महज 3 मिनट में 2 घंटे पैदल चलने की मुसाफत तय की जा सकेगी, जिससे ज़ायरीन को ये सहूलत होगी। उन्होंने कहा, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तारीखी मकामात के लिए अली खत्ताहता नक्शे कदम जिसे कहते हैं अरबी में का इक़दाम शुरू किया है, जिसका मकसद ज़ायरीन को ट्रांसपोर्ट की हर मुमकिन और जदीद तरीन सहूलतें फ़राहम करना है। मोनो रेल भी उसी मंसूबा जो है उसी इक़दाम की कड़ी है। उन्होंने इस साल नवंबर में इसका तजर्बा शुरू किए जाने का इम्कान ज़ाहिर किया है।
انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے سربراہ کا مزید کہنا تھا کہ زائرین کے لیے پگڈنڈی والے علاقوں کے لیے 4 ویل ڈرائیو چھوٹی بسوں کا انتظام کیا جائے گا جو انہیں ایک منفرد تجربہ فراہم کریں گی۔ انہوں نے کہا یہ منصوبہ ان مقامات پر ٹرانسپورٹ کی جدید سہولتیں فراہم کرنے کے لیے شروع کیا جا رہا ہے جس میں مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقامات کو نمایاں کیا جائے گا۔ منصوبے کے تحت ہجرت نبوی کے مقامات کو نمایاں کرتے ہوئے سعودی عرب آنے والے زائرین کو وہاں جانے کی سہولت میسر آئے گی اور وہ تمام مقامات کی زیارت مختصر وقت میں کر سکیں گے۔ انہوں نے اس بات کی یقین دہانی کرائی کہ یہ منصوبہ جو ہے اس سال نومبر میں تجرباتی طور پر شروع کیے جانے کا امکان ہے۔ مکہ مکرمہ کا قدیم اور منفرد قصر کویر لسانی فن تعمیر کا شکار۔ مکہ شہر میں کئی تاریخی سنگ میل ہیں جو اس کی شہری ترقی اور لسانی فن تعمیر کو ظاہر کرتے ہیں۔ ان میں قصر کویر بھی ہے جسے قصر ہارا البیبان بھی کہا جاتا ہے جو سب سے قدیم اور تاریخی اعتبار سے سب سے منفرد ہے، اور جو محل ہے سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ محل فن تعمیر کے مستند عناصر کو مجسم کرتا ہے اور 20ویں صدی کے ثقافتی اور سماجی تنوع کی علامت ہے جو مقامی فن تعمیر کے ماڈل کے طور پر اسے مکہ میں ہونے والی سماجی تبدیلیوں سے جوڑ دیتا ہے۔ اس کی ملکیت ایک مقامی تاجر کے پاس ہے جنہیں ان کے کاروبار کی نسبت سے کویر کہہ کر پکارا جاتا ہے کیونکہ وہ زمین سے چونا نکالنے کا کام کرتے ہیں جو تعمیراتی کاموں میں بہت استعمال ہوتا ہے۔ ٹوائلٹ میں موبائل فون کے استعمال سے امراض کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ بہت سے لوگ ٹوائلٹ میں خاص طور پر کموڈ کی سیٹ پر بیٹھے ہوئے موبائل فون استعمال کرتے ہیں جس سے وہاں زیادہ دیر تک بیٹھے رہتے ہیں۔ حال ہی میں کی گئی ایک ریسرچ سائنٹیفک اس میں خبردار کیا گیا یہ عادت انسان کو بواسیر جیسے مرض میں مبتلا کرنے کے خطرے کو بڑھا دیتی ہے۔ ایک نئی ریسرچ سے معلوم ہوا کہ جو لوگ بیت الخلاء میں کموڈ پر بیٹھے ہوئے موبائل استعمال کرتے ہیں ان میں بواسیر کا خطرہ 46% زیادہ ہوتا ہے۔ بواسیر ایک ایسا مرض ہے جو زیادہ دباؤ ڈالنے یا طویل وقت تک کموڈ پر بیٹھے رہنے کے نتیجے میں لاحق ہو سکتا ہے۔ سائنس سے متعلق ویب سائٹ سائنس الرٹ کے مطابق یہ ریسرچ سان ڈیاگو کیلیفورنیا میں منعقدہ نظام ہضم کے امراض کے ہفتہ وار اجلاس میں پیش کی گئی۔ ریسرچ میں 125 لوگوں کو شامل کیا گیا جن کی آنتوں کا معائنہ کیا گیا۔ ان میں سے 40% سے زائد لوگ بواسیر کا شکار تھے جبکہ 93% نے تسلیم کیا کہ وہ ہفتے میں کم از کم ایک بار کموڈ پر بیٹھے ہوئے موبائل کا استعمال کرتے ہیں۔ ان میں سے تقریباً نصف افراد نے بتایا کہ وہ بیت الخلاء میں خبریں پڑھتے ہیں، 44% سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں اور تقریباً 30% ای میل یا پیغامات چیک کرتے ہیں۔ بعض افراد نے اعتراف کیا کہ وہ ہر بار بیت الخلاء میں 6 منٹ سے زیادہ جو وقت ہے وہ گزارتے ہیں۔ ان کا ماننا تھا کہ موبائل فون کی وجہ سے وہ زیادہ دیر تک جو ہے وہ ٹوائلٹ میں جو ہے وہ بیٹھتے ہیں۔ اگرچہ اس تحقیق کی بنیاد ایک محدود جو تعداد ہے اس پر ہے لیکن یہ عادت اور جو بیماری ہے یہ اس کے درمیان ممکنہ تعلق کو ظاہر کرتی ہے اور موبائل کے استعمال اور بواسیر کے درمیان مزید جو ہے براہ راست تعلق کے لیے ریسرچ درکار ہے۔ سعودی عرب میں ملازمت کے لیے جو مہارت کا تصدیقی سرٹیفکیٹ ہے وہ کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ سعودی عرب کی انسانی وسائل اور سماجی ترقی نے سعودی عرب میں ورکرز کی مہارت اور استعداد کا جانچنے کے لیے پروفیشنل ویریفیکیشن پروگرام شروع کیا ہے۔ اس پروگرام کے تحت سعودی عرب میں مقیم ورکرز کا تحریری اور پریکٹیکل ٹیسٹ لیا گیا جس کا مقصد یہ معلوم کرنا تھا کہ ورکرز جس اسکل پر وہ سعودی عرب آئے ہیں اس پر پورا بھی اترتے ہیں یا نہیں۔ یہ مرحلہ ان ورکرز کے لیے سعودی عرب میں شروع کیا گیا جو کسی ڈگری، ڈپلومہ یا سرٹیفکیٹ کی بنیاد پر سعودی عرب میں جاب کے لیے کامیاب ہوئے تھے۔ سعودی عرب آنے کے خواہش مند لوگوں سے ان کے ملک میں منتخب ٹیسٹنگ سینٹر کے ذریعے ٹیسٹ اور ڈگری کی تصدیق کا سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے جو منصوبے کے تحت متعدد پاکستانی ورکر جو اے سی ٹیکنیشین، پلمبر، ویلڈر اور آٹو میکینک یا ماہر اے سی اور ریفریجریشن کے طور پر سعودی عرب جاب کے لیے جانا چاہتے ہیں ان کے تحریری اور پریکٹیکل ٹیسٹ لیے جاتے ہیں۔ انہیں مہارت کے ٹیسٹ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ جاری کیے جاتے ہیں۔ اس منصوبے کے تحت مختلف ڈسٹرکٹ میں امتحانی مرکز کا انتخاب کیا گیا جہاں وہ ٹیسٹ دے کر مہارت کا تصدیقی سرٹیفکیٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ سعودی حکومت کے تعاون سے پاکستان کی اوورسیز منسٹری نے جو ہے اس کے لیے جو ہے سرٹیفکیٹ جاری کرتی ہے وہ تمام لوگ جو سعودی عرب جانا چاہتے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ وہ www.takamul.navttc.gov.pk پر جا کر رجسٹریشن کا عمل مکمل کر سکتے ہیں۔
रजिस्ट्रेशन शुरू करने के लिए सबसे पहले बतौर उम्मीदवार रजिस्टर हो, अपना नाम, ID कार्ड, पासपोर्ट नंबर, मोबाइल नंबर, ईमेल और दीगर बुनियादी मालूमात का इंदराज करने के बाद अगले पेज पर यूज़र नेम और पासवर्ड का इंदराज करके अकाउंट बनाया जाता है। अकाउंट बनाने के बाद आपके मोबाइल पर OTP आएगा, जिसे दर्ज करके आप लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ से आपकी महारत से मुतालिक मालूमात हासिल करने का मरहला शुरू होगा। अब आपको कैंडिडेट की प्रोफाइल दिखाई देगी। आप अपने वालिद का नाम टाइप करें, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करें और अपने डिस्ट्रिक्ट का इंतखाब करें। ये तमाम अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।